बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मोहम्मद अतहर कासमी। मेरे यूट्यूब चैनल में आप हजरात का इस्तकबाल है। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे फ़ेल अम्र। इससे पिछली वीडियो में हमने मुज़ारे मुस्बत के बारे में पढ़ा। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे फ़ेल अम्र। चलिए देखते हैं फ़ेल अम्र किसे कहते हैं और क्या होता है, क्या शक्ल रहती है इसमें, उसका तर्जुमा कैसा होता है। ये सारी चीज़ें इस वीडियो में देखेंगे। अम्र में हुक्म होता है। अम्र ऐसा फेल है जिसमें किसी काम के करने का हुक्म दिया जाता है, ऑर्डर दिया जाता है। हर चीज़ को, जो भी नई बात हो उसको नए नंबर के साथ लिखा गया है ताकि बिल्कुल हर एक चीज़ दूसरे से अलहदा और जुदा हो जाए, समझने में आसानी हो। अम्र में हुक्म होता है नंबर एक, अम्र में हुक्म होता है नंबर दो, और उसके आखिर में हरफ सही पर जज्म दिया जाता है। हरफ सही किसे कहते हैं? वाव अलिफ या। अलिफ वाव या के अलावा जितने हरूफ हैं, अलिफ बा ता सा जीम हा खा, जितने भी हरूफ हैं हरूफ तहजी, वो सब हरफ सही हैं। और वाव अलिफ या यहाँ पे है, वाव अलिफ या हरफ इल्लत कहते हैं इसे। अगर हरफ सही हो तो जज्म दिया जाता है, और उसके आखिर में हरफ सही पर जज्म दिया जाता है। जैसे उनसुर, आखिर में रा है। तनसुरु, रा पेश, रा पर पेश था पहले मुजारे में, और उनसुर हो गया। रा हरफ सही है, वाव अलिफ या में से नहीं, हरफ सही है, जज्म हो गया इसमें उनसुर। इजरिब, बा पर जज्म, इफ्ताह, हा पर जज्म। नंबर तीन, और हरफ इल्लत वाव अलिफ या को दूर कर दिया जाता है। यहाँ देखिए, दूर कर दिया जाता है। और हरफ इल्लत वाव अलिफ या हो तो उसे दूर कर दिया जाता है। जैसे तदउ, वाव है आखिर में, तदउ वाव है आखिर में, उससे अम्र बनाएंगे तो उदउ बनेगा, वाव यहाँ से दूर कर दिया गया। तरमी, आखिर में या है, तरमी से इरमी हो गया। ये दो मिसालें हैं। नंबर चार, और नून एराबी को दूर कर दिया जाता है। नून एराबी जैसे तस्निया और जमा वगैरह में जो नून आता है, जमा मुजक्कर में, उस नून को नून एराबी कहते हैं। जैसे तंसुरानी, मुजारे की गर्दान अगर आपको याद हो तो तंसुरानी, ये तस्निया मुजक्कर हाजिर है। तंसुरानी, तंसुरानी से अम्र बनाएंगे उनसुरा, अलिफ तक बस नून एराबी गिर जाएगा, ये नून है नून एराबी। तंसुरूना, ये जमा मुजक्कर हाजिर है, तंसुरूना से उनसुरू। दो मिसाल है। नंबर पाँच, से हरफी, यानी तीन हरफी फेलों में तीन वजनों पर आता है। तीन वजन ये है, उफ़उल इस वजन पर आएगा जैसे उनसुर, इफ़इल जैसे इज़रिब, इफ़अल जैसे इफ्ता। तीन ही हर्फ के अफ़ाल हैं, लेकिन इसका वजन बदल जा रहा है। उनसुर पेश है और बीच में पेश है। बीच का हर्फ ना सारा, साद बीच का हर्फ है, यानी आयन कलमा साद है, तो इसके बीच के हर्फ में पेश है, एक वजन ये हो गया। और इफ़इल बीच के हर्फ में जेर है, जैसे इजरिब, ज़ारबा, रा बीच का हर्फ है उस पर जेर है तो इजरिब। और इफ़अल बीच का हर्फ जो आयन हर्फ, हर्फ आयन है, आयन कलमा है, जैसे फतह, ता बीच का हर्फ है उस पर जबर है तो इफ्ताह। तो उसकी तीन शक्लें, तीन वजन है। तीन हरफी फेलों में तीन वजनों पर आता है, तो इसको ध्यान रखना है इसको। आगे है अम्र बनाने का कायदा। सबसे पहले जान ले, अम्र फेले मुजारे से बनता है। अम्र बनाने का कायदा यह है कि मुजारे की निशानी दूर करने के बाद अगर हरफ मुतहर्रिक हो तो आखिर में जज्म दिया जाए। जैसे तो कातिलु से कातिल। फिर से देख लेते हैं। मुजारे की निशानी दूर करने के बाद तो कातिलु, आप अगर मुजारे की गर्दान, मुजारे का बयान पढ़े होंगे, मुजारे का सबक पढ़े होंगे, तो बताया गया होगा वहाँ पे कि मुजारे के शुरू में अलामत मुजारे आती है। जैसे या है, ता है, नून है, अलिफ है, ये सब अलामत मुजारे हैं। तो यहाँ पे ता है तो कातिलु कहा जा रहा है। मुजारे की निशानी यानी अलामत मुजारे दूर करने के बाद, अलामत मुजारे हटा देंगे तो कातिलु बचेगा, कातिलु। अगर हर्फ मुतारिक हो तो आखिर में जज्म दिया जाए। अलामत मुजारे तू को हटाने के बाद हर्फ मुतहर्रिक, यानी ऐसा हर्फ जिस पर कोई हरकत हो, जबर जेर पेश में से कोई हरकत हो। तो ता के हटाने के बाद काफ ऐसा हर्फ है जिस पर हर्फ, जो हर्फ मुतहर्रिक है जिस पर जबर है।
تو آخر میں جزم دیا جائے، قاتلو، تا ہٹانے کے بعد قاتلو بچتا ہے تو لام آخر حرف ہے، اس کو جزم دے دیں گے، قاتل ہو جائے گا۔ پھر سے ایک بار دیکھ لیں، امر بنانے کا قاعدہ یہ ہے کہ مضارع کی نشانی دور کرنے کے بعد، تو قاتلوں میں تاپیش تو مضارع کی نشانی ہے، اس کو دور کرنے کے بعد اگر حرف متحرک ہو، جیسا کہ یہاں پہ قاف زبر قا حرف متحرک ہے، یعنی ایسا حرف ہے جس پر حرکت ہے، زبر زیر پیش میں سے کوئی حرکت ہے، اگر حرف میں متحرک ہو تو آخر میں جزم دیا جائے۔ یہاں پہ حرف متحرک ہے، تو کو ہٹانے کے بعد قاتلو بچا، اور تو آخر حرف جو لام ہے اس کو جزم دے دیں گے تو ہو جائے گا قاتل۔ اور اگر مضارع کی نشانی کے بعد والا حرف ساکن ہو تو شروع میں حمزہ پیش دار لگایا جائے، بشرطے کہ بیچ والا حرف پیش دار ہو اور آخر میں جزم دیا جائے۔ آخر میں جزم ہر جگہ آئے گا، جیسے تنصرو سے انصر، ایک بار پھر دیکھ لیتے ہیں۔ مضارع کی نشانی کے بعد والا حرف ساکن ہو، یہاں مضارع کی نشانی تا ہے اور اس کے بعد والا حرف نون ہے جو کہ ساکن ہے، اس پر جزم ہے۔ اب جزم سے تو کوئی لفظ شروع نہیں ہوتا ہے، اس پر کوئی حرکت ہے، عربی میں کوئی حرف جزم سے شروع نہیں ہوتا ہے، ساکن ہو اس سے شروع نہیں ہوتا ہے، اس کو پڑھا ہی نہیں جائے گا، تو اس کے شروع میں حمزہ لاتے ہیں۔ ساکن ہو تو شروع میں حمزہ پیش دار لگایا جائے، حمزہ پیش دار، پیش والا حمزہ، پیش کی شرط یہ ہے کہ بیچ والا حرف بھی پیش ہو، بیچ والے حرف پر بھی پیش ہو۔ ناصارہ میں صاد بیچ والا حرف پہ ہے اور اس پر پیش ہے، اس لیے جو حمزہ شروع میں لائیں گے اس پر بھی پیش لائیں گے، جیسے تنصر سے انصر۔ اور اگر بیچ والے حرف کو پیش نہ ہو تو شروع میں حمزہ زیر دار لایا جائے اور آخر میں جزم دیا جائے، جیسے پیش نہ ہو تو، پیش نہ ہو تو یا تو زبر ہوگا یا زیر ہوگا، تین ہی حرکت ہوتی ہے، پیش نہ ہو تو زبر یا زیر ہوگا۔ اگر بیچ والے حرف کو پیش نہ ہو، جیسے تضریب میں ضربا، را بیچ والا حرف ہے اور اس پر زیر ہے، اور تو اضرب ہوگا، جیسے حمزہ جو آئے گا اس پر زیر ہوگا، اور اسی طرح پیش نہیں ہے تفتح میں فتح، تا جو حرف ہے یہ بیچ کا حرف ہے، اس پر زبر ہے، تو یہاں کہا گیا پیش نہ ہو تو زیر بھی ہو سکتا ہے زبر بھی ہو سکتا ہے، ان دونوں صورتوں میں جو حمزہ آئے گا وہ زیر والا حمزہ ہوگا، حمزہ زیر دار۔ امید ہے یہ ساری باتیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی، اور سمجھ میں نہ سمجھ سکے ہوں تو پھر سے ایک بار دیکھ لیں اس کو پیچھے کر کے، تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا۔ بہت ہی آسان ہے، بس تھوڑا دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ آگے ہے امر کی گردان۔ امر کے جتنے افعال ہیں، جتنے صیغے ہیں، وہ سب ایک ساتھ ذکر کیے جا رہے ہیں۔ انصر، انصرا، انصرو، انصری، انصرا، انصرنا، اس کو دو تین بار پڑھ کے ذہن نشیں کر لیں، زبان میں بٹھا لیں تو بہت آسانی ہوگی۔ امید ہے فعل امر آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ کس طرح یہ بنتا ہے، اور اس کی شکل کیا ہوتی ہے، اس کا ترجمہ کیا ہوتا ہے۔ ترجمہ تو یہاں نہیں لکھا ہوا ہے، جیسے انصر مدد کر، اضرب تو مار، افتح تو کھول، فتح سے افتح تو کھول، یہ کسی چیز کا حکم دیا جاتا ہے اس میں، انصر مدد کر، کسی سے ہم کہتے ہیں مدد کر۔ امید ہے یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، چینل میں نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔